अब एक बंदे का सवाल है कि मैं कौन सा जिक्र करूं, कौन सा अमल। आप आज आपको एक निसाब दे पढ़ना है अल्लाह की अजमत के इस्तेहसार में। एक बात अक्सर अर्ज करता हूं, हम दुआएं पढ़ते हैं, मांगते नहीं है। माँ का एहसान, बाप का एहसान, उस्ताद का एहसान, अल्लाह सारी कायनात एक तरफ, मैं दुनिया का सबसे बड़ा। जो 3 तस्बीहात सुबह शाम एहतमाम से कर, अल्लाह पाक मरने से पहले उसे जन्नत में उसका महल और आला मकाम, जिसकी कै न जाता, उसको खुशगवार बिल्कुल बेहतरीन फिट होना चाहता है, दिन में चंद 7-8 हर बंदे को एक तस्बीह बताते थे, जिक्र बताते थे, अमाल बताते थे। अब एक बंदे का सवाल है कि मैं कौन सा जिक्र करूं, कौन सा अमल करूं। तो हमारे बड़े बताते हैं कि अपने आप को किसी के हवाले कर दें, जिसे पीरो मुर्शिद कहते हैं, या सारे मामूलात कर सकते हैं, या फिर अपने आप को किसी के हवाले कर दें, फिर वो जैसे अपने मामूलात तुम्हें दे वो वैसे करें। इसकी मिसाल यूं देते हैं, जैसे हर दवा शिफा है, पर मेरे लिए कौन सी दवा शिफा है। हर दवा बीमारी का इलाज है, हर जड़ी बूटी बीमारी का इलाज है, हर गोली कैप्सूल टीका बीमारी का इलाज है, पर मेरे लिए कौन सी दवा है, ये बहुत जरूरी है। ये बहुत जरूरी है। अगर आपको अल्लाह का कोई नेक बंदा मिल जाए तो उससे अपने अज़कार मुंतखब करा ले, और इससे बड़ा फायदा होता है। इंसान जो है वो फिर इस तरतीब से इस रूहानी दुनिया से चलता रहता है, और जब चलता रहता है तो इंशाअल्लाह उसकी तरफ खैरें मुतवज्जे होती हैं, रहमतें मुतवज्जे होती हैं। मैं आज आपको एक निसाब देता हूँ, वो 3 तस्बीहात का निसाब है। एक तस्बीह 3रा कलमा, एक तस्बीह दरूद पाक, और एक तस्बीह इस्तिग़फ़ार की। 3रा कलमा पढ़ना है अल्लाह की अजमत के इस्तेहसार के साथ। देखें, मैं एक बात अक्सर अर्ज करता हूं, हम दुआएं पढ़ते हैं, मांगते नहीं है। हमने ये एक तस्बीह मांग के पढ़नी है। सुभान अल्लाह, अल्लाह की अजमत का इस्तेहसार, वल्हम्दुलिल्लाह, वला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। और दरूद पाक सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के एहसानात का इस्तेहसार हो। माँ का एहसान, बाप का एहसान, उस्ताद का एहसान, किसी मोहसिन का एहसान, पर कायनात में सबसे बड़ा एहसान मेरे कमली वाले का है, मेरे आका का है। और इस्तिग़फ़ार पढ़ते हुए यह तसव्वुर हो, या अल्लाह सारी कायनात एक तरफ, मैं दुनिया का सबसे बड़ा मुजरिम हूँ, मैं दुनिया का सबसे बड़ा गुनाहगार हूँ। ऐसा ही आका, सब माफ हो जाएंगे पर मैं माफ नहीं होऊंगा, न मैं सोनी न दौलत पल्ले, क्यों कर यार मनावा हो, ए दुख सानू हर दम रासी, रोंदी ही मर जावा हो। इस्तिग़फ़ार इस कैफियत के साथ, इस्तिग़फ़ार इस कैफियत के साथ। एक दरवेश ने यहां तक फरमाया, जो 3 तस्बीहात सुबह शाम एहतमाम से करे, सिर्फ 3 साल, 3 तस्बीहात सुबह शाम 3 साल एहतमाम से करे, तवज्जो से करे, ध्यान से करे, अल्लाह पाक मरने से पहले उसे जन्नत में उसका महल और आला मकाम दिखाएंगे, और वो उस वक्त तक अल्लाह उसको मौत नहीं देंगे जब तक कि उसका आला मकाम उसको दिखा ना दे। मैं एक तिबी टोटका भी जरूर बताऊंगा। आलू बुखारा खुश्क, जिसकी कै ना जाती हो, और कै किसी चीज से ना रुक रही, हामला की कै भी, उसको खुश्क आलू बुखारा टाफी की तरह चुसाएं। जो कहते हैं मेरी चर्बीले निज़ाम, कोलेस्ट्रोल, फलां चर्बियां बढ़ गई, पेट वेट बढ़ गया, और वो बिल्कुल बेहतरीन फिट होना चाहता है, दिन में चंद 7-8-10 आलू बुखारे। ये आम दिनों में आलू बुखारे का चूसना मैदे के अल्सर, गर्मी, तेजाबियत के लिए, मोटापे के लिए, और हाई ब्लड प्रेशर का जबरदस्त इलाज है आलू बुखारा। खुश्क आलू बुखारे की बात कर रहा हूं। उसको चूसते रहें, गुठली फेंक दें। तो बहुत फायदे हैं इसके, बहुत नफे हैं। मोटापे का इलाज, पेट के बढ़ने का इलाज, और यह हाई ब्लड प्रेशर का इलाज, सख्त प्यास का इलाज, सख्त गर्मी का इलाज, लू का इलाज, जलन का इलाज, और उसके अलावा मुंह के छालों का इलाज, मैदे के अल्सर का इलाज, बवासीर का इलाज, आलू बुखारा मुंह में रख के चूसें। शुगर, हाई ब्लड प्रेशर और बड़ी बड़ी बीमारियां सिर्फ दांतों की वजह से होती हैं।
اور خلال نہ کرنے کی وجہ سے خلال بالکل نرم ہو، خیال کیجئے گا بڑا خلال خود دانتوں کے درمیان خلا ڈال دیتا ہے، اور موٹا خلال خود نقصان دہ ہوتا ہے، تیز دھار نہ ہو، ہلکا سا خلال ضرور کریں اپنی مزاجوں میں، اپنی طبیعتوں میں، اور خلال کبھی بھی دانتوں کی صحت کے لیے، جسم کی صحت کے لیے نہ کیجیے گا۔ کبھی بھی خلال کروں گا اس سے شوگر نہیں ہوگی، مجھے بلڈ پریشر نہیں ہوگی، بیمار، کبھی نہیں کرنا۔ خلال کرنا اس لیے ہے کہ یا اللہ یہ تیرے حبیب کی سنت ہے، میں تو سنت سمجھ کے کر رہا ہوں۔ فرمایا جس دور میں سنت کو سارا جہان چھوڑ دے، اس دور میں سنت میں عمل کرنے والا ایسے ہے جیسے 100 شہیدوں کا ثواب ہے۔ تو اے اللہ سنت ہے تیرے حبیب کی، میں اس لیے خلال کر رہا ہوں۔ اچھا، سنت کی ساری برکتیں ملیں گی، صحت بھی مل جائے گی اور فٹنس بھی مل جائے گی۔ آپ ایک آیت ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر۔ بس یہاں تک۔ اب یہ آیت صبح پڑھ لیں، اس کو پہلے سے نکال کے رکھ لیں، موجودہ نکال لیں، نیٹ پہ نکال لیں، موبائل پہ نکال لیں، قرآن پاک میں لکھی ہے۔ جب پہنچے نا بیدک الخیر، اس کو سارا دن دہرائیں، ساری رات دہرائیں، سارا دن دہرائیں۔ اے اللہ ساری خیریں تیرے ہاتھ میں ہیں، اللہ تو میرے ساتھ خیر کا معاملہ کر دے، اللہ میرا کام فلاں الجھا ہوا ہے، اللہ میری فلاں مشکل ہے، یا اللہ میری فلاں پریشانی ہے، یا اللہ میری فلاں ناکامی ہے، اے اللہ میرا یہ مسئلہ ہے، اللہ میری یہ الجھن ہے۔ بیدک الخیر، بیدک الخیر، بیدک الخیر، خیر تیرے ہاتھ میں ہے، خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالی۔ اس کو اگر پڑھ لینا بیدک الخیر، اور سوتے ہوئے باقی آیت کو پورا کر لیں، انک علی کل شیء قدیر۔ باقی کیوں آگے کہتا ہے کہ اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے، تیرے ہاتھ میں خیر ہے تو یہ کر سکتا ہے۔ کتنے اولیاء، صلحاء، بزرگ، ہستیاں صرف اس آیت بیدک الخیر کی برکت سے اللہ سے وہ منوایا جو دنیا دیکھتی رہ گئی، جو دنیا ترستی رہ گئی، جو لوگوں کے پاس نہیں، وہ یہی ہے۔ کبھی ایسا سوچا ہے کہ اس کو کبھی جو ہے نا لوگوں کے لیے کروں، کھولا جائے؟ عمارت نہیں ہے، اگر کوئی بلڈنگ بڑی ہو، میں تو چاہتا ہوں یہ میرے وطن کا ورثہ بھی ہے تو وطن کے لیے ہے، تو ان لوگوں کی محبت، لوگ اس سے بہت محبت کرتے ہیں اور لوگ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، جگہ نہیں ہے۔ تالا تو میں نے دیکھا جہاں پہ لگا وہاں کوئی داخل نہیں، اتنا بڑا تالا، اس کی حقیقت تو بیان فرمائیے۔ جی یہ تالے پرانا وقت کا، اس طرح تالے ہوتے تھے، پرانے وقت کے ایسے تالے ہوتے تھے، چھوٹے بھی بڑے بھی ہوتے تھے، کہیں خاص استعمال ہوتا ہوگا یقیناً ایسے تالے ہوتے ہیں، بڑے تالے۔ ویسے اگر یہ ہماری کہیں ایسی جگہوں پہ لگ جائیں جہاں سے جو ہے نا چور بھی داخل نہ ہوں، یقین کریں، میرا خیال ہے وہ چور بھی اس گھر میں داخل نہ ہوں۔ لیکن نہیں، تالے چوروں کے لیے نہیں ہوتے، شریفوں کے لیے ہوتے ہیں۔ تالے چوروں کے لیے نہیں ہوتے، وہ تو شریفوں کے لیے ہوتے ہیں کہ جاتے جاتے اس کی نیت میں خلل